अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम अपना चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर अल्लाह ताला का अस्माउल हुस्ना में से एक अस्मा अल हफ़ीज़ को हम स्टडी करेंगे। ठीक है, इससे पहले मैंने आप लोगों को नाज़रा के चैप्टर रीड आउट किया था, जिसके अंदर मैंने आपको 2 सूरतें समझाई। तो आपने जो उसका टाइटल पेज बनाना है, जैसे कि मैं समझा चुकी हूँ कि आप उसके अंदर सबक नंबर 1 लिखेंगे और मंथ दिसंबर होगा। इसी तरीके से अल हफ़ीज़ का टाइटल पेज भी बनेगा, तो उसके अंदर मंथ आप मेंशन करेंगे दिसंबर और चैप्टर नंबर 2 उसके अंदर ऐड करेंगे। तो हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अस्माउल हुस्ना पढ़ने की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है, जो कि हम इससे पहले भी हमने एक नाम अल्लाह ताला का पढ़ा था, 2 नाम हमने पढ़े थे, अस्समीउल बसीर। तो उसके अंदर इसकी इम्पॉर्टेंस मैंने आपको बताई थी कि अल्लाह ताला के अस्माउल हुस्ना को स्टडी करने का मकसद क्या है कि हम अपने रब को पहचान सकें, हमारे रब के अंदर क्या क्वालिटीज़ हैं जिसकी हम इबादत करते हैं, जिसने हमें ये कायनात बख्शी है, जिसने हमें पैदा किया है, तो वो किस तरह का रब है, उसके अंदर क्या क्या क्वालिटीज़ मौजूद हैं जो उसको रब का दर्जा दिया गया है। ठीक है, तो अल्लाह ताला हमारा रब है, हमारा पालने वाला है, हमारी हिफाजत करने वाला है। और अस्समीउल बसीर हमने जब स्टडी किया था तो उसके अंदर ये भी पढ़ा था कि वो हमारी तमाम दुआओं को सुनने वाला है, हमारी तमाम ख़ताओं को भी देखने वाला है, हमारे दिल के अंदर छुपे हुए राज को भी जानने वाला है। तो अब आज हम अल हफ़ीज़ पढ़ेंगे। तो अल हफ़ीज़ का मतलब है हिफाजत करने वाला। तो आगे हम इसकी डिटेल पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल हफ़ीज़ के मायने हैं हिफाजत करने वाला। ये भी अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में से एक मुबारक सिफाती नाम है। इसका मतलब ये है कि हिफाजत का सारा निज़ाम अल्लाह ताला के कब्ज़े कुदरत में है। अल्लाह ताला ही हकीकी हिफाजत करने वाले हैं। अगर अल्लाह ताला चाहे तो तमाम तर हिफाजती तदबीर और असबाब के बग़ैर हिफाजत करके दिखा दें, और अगर अल्लाह ताला ना चाहे तो सारी हिफाजती तदबीर और हर तरह के इंतज़ामात के बावजूद हिफाजत ना हो और सारी तदबीर धरी की धरी रह जाए। यानी कि देखिए, यहाँ पर इस इसम के मायने बताए गए हैं कि हिफाजत करने वाला, और जिस तरीके से अल्लाह हिफाजत कर सकता है इस तरीके से हमारी कोई भी हिफाजत नहीं कर सकता। चाहे हम जितने भी इंतज़ाम कर लें, चाहे हम जितनी भी प्रोटेक्शन कर लें। जैसे अभी पूरा कोरोना का सीज़न चल रहा है, इसके अंदर हम अपनी एहतियाती तदबीर सब कर रहे हैं, सैनिटाइज़र लगा रहे हैं और एक दूसरे से मिलने जुलने में एहतियात कर रहे हैं। तो बेशक ये सारी चीज़ें एहतियात करें, लेकिन अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो हमें उस बीमारी से महफूज रखेगा, अगर अल्लाह ताला नहीं चाहेगा तो हम उस बीमारी के अंदर मुब्तला भी हो सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमें अपनी केयर करना छोड़ देना है। केयर साथ साथ करें और इस बात का यकीन रखें कि हमें अल्लाह ताला के अलावा हमारी कोई हिफाजत करने वाला नहीं है। और जो सारी दुआएं अल्लाह ताला ने हमें बताई हैं हमारी हिफाजत के लिए, उसको भी हम पढ़ते रहें सुबह शाम, तो इंशाअल्लाह इस बीमारी से भी महफूज रहेंगे। और आगे देखते हैं इस चैप्टर के अंदर क्या हमें बताया गया है। यहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा डिस्कस किया जा रहा है। वो हिफाजत के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, कुरान के अंदर बहुत ज़्यादा जिक्र किया गया है इस किस्से का। तो हम इसको पढ़ते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक जलीलुल कदर पैगम्बर गुजरे हैं। इनके पैदाइश से पहले इस वक्त के बादशाह फ़िरौन को इसके दरबारी नजूमियों ने ये इत्तला दी कि अनकरीब बनी इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो तेरी खुदाई और बादशाहत को ख़त्म कर देगा। चूँकि फ़िरौन ने खुदाई का दावा किया था और अपने आप को अना रब्बुकुमुल आला यानी सबसे बड़ा रब कहता था, नाउज़ बिल्लाह, और वो बादशाह भी था, इसलिए इसका हर हुक्म माना जाता था और कोई भी इसकी नाफरमानी नहीं कर सकता था। चुनाचा इसने हुक्म दिया, बनी इसराइल में जो भी बच्चा पैदा हो इसे कत्ल कर दिया जाए, अलबत्ता बच्चियों को ज़िंदा रहने दिया जाए ताकि मेरी बादशाहत और खुदाई हमेशा बाकी रहे। यानी कि देखिए, फ़िरौन ने यहाँ पे क्या किया कि हज़रत मूसा की पैदाइश से पहले ही उसको कुछ नजूमियों ने बता दिया था कि तुम्हारी सल्तनत में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो आगे जाके तुम्हारी हुकूमत को ख़त्म कर देगा।
تو اب اس کو یہ ڈر تھا کہ میری حکومت ختم نہ ہو جائے، تو اس نے کیا کیا کہ اس سال پیدا ہونے والے جتنے بھی لڑکے تھے ان سب کو اس نے ذبح کروا دیا، یعنی کہ قتل کروا دیا، تاکہ نہ ہی کوئی بچہ زندہ رہے گا اور نہ ہی بڑا ہو کر وہ میری سلطنت کو تباہ کرے گا۔ تو یہ اس نے ایک تدبیر کی اپنی حفاظت کے لیے، ٹھیک ہے، ایک طریقہ اختیار کیا کہ اس کی بادشاہت کو کوئی کسی بھی طریقے سے اس کی بادشاہت کو ختم نہ کر سکے۔ اور وہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا، یعنی کہ اپنے آپ کو خدا مانتا تھا، اور تمام اس کی جو سلطنت تھی وہ لوگوں کے اوپر ظلم و ستم کرنا، وہ یہ سب کچھ کرتا تھا۔ لڑکوں کو ذبح کروا دیتا تھا 1 سال اور 1 سال چھوڑ دیتا تھا، اور لڑکیوں کو زندہ رکھتا تھا تاکہ اس کی بادشاہت کو ماننے والے لوگ بھی زندہ رہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس نے ایک تدبیر کی کہ کسی طریقے سے وہ اپنے آپ کو بچا سکے۔ اب آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوا اس کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ غرض فرعون اور اس کے درباریوں نے وہ تمام تدابیر اختیار کر لیں کہ ایسا کوئی بچہ زندہ ہی نہ رہے جو فرعون کی بادشاہت کے لیے خطرہ بنے۔ چنانچہ اس کے حکم پر ہزاروں بچے ذبح کیے گئے، لیکن فرعون کے تمام انتظامات کے باوجود نہ صرف یہ کہ وہ بچہ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے پیدا ہوئے، بلکہ اس کے محل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرمائی، اور فرعون اپنی تمام طاقت اور قوت کے باوجود ان کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکا، ٹھیک ہے۔ اب وہ باقی ہم نیکسٹ چیپٹر میں پڑھیں گے۔ یہاں پہ بتانے کا مقصد کیا تھا کہ دیکھیے اس نے جو ساری تدابیر کی اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پہ زندہ رکھا۔ ہوا یہ تھا کہ جس وقت یہ اعلان کیا گیا ہے کہ تمام بچوں کو جو لڑکے ہیں ان کو ذبح کیا جائے گا، تو ان کی جو مدر تھیں انہوں نے کیا کیا کہ ان کو ایک صندوق میں رکھ کر اور دریا میں بہا دیا کہ میرا بچہ کسی طریقے سے بچ جائے، اور اتفاق یہ ہوا کہ وہ صندوق بہتا بہتا جا کر فرعون کے دربار کے پاس ہی رک گیا۔ اب فرعون کی اولاد تو تھی نہیں کوئی، تو ان کی وائف وہاں پہ کھڑی ہوئی تھی، تو جب وہ صندوق بہتا ہوا آتے ہوئے دیکھا انہوں نے، تو اس صندوق کو پکڑا اور جب کھولا تو اس کے اندر سے انتہائی خوبصورت بچہ نکلا۔ تو جو فرعون کی بیوی تھی حضرت آسیہ، انہوں نے کیا کیا، اس بچے کی پرورش کی، فرعون سے اجازت چاہی کہ آپ اس بچے کو قتل نہ کروائیں، میں اس کو پالوں گی اور یہ ہماری اولاد بن کر رہے گا، تو آپ کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ تو اس طریقے سے دیکھیے فرعون نے کیا کیا کہ ہر ممکن کوشش کی کہ اس دور کے سارے لڑکوں کو قتل کر دیا جائے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت فرمائی، تو ان کو کسی نہ کسی طریقے سے زندہ رکھا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کا جو نام الحفیظ ہے اس کے کرامات آپ کو نظر آئے کہ جس کو اللہ تعالیٰ بچانا چاہے تو اس کو کوئی نہیں قتل کر سکتا، اور جس کے نصیب میں موت لکھی ہے تو اس کو کوئی بچا نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ یہاں تک کا چیپٹر ہم آج کے لیکچر میں رکھتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیں گے تاکہ آپ لوگ اس چیز کو کور کر سکیں۔ اب آپ نے ٹائٹل پیج بنانا ہے الحفیظ، اس کے اوپر منتھ مینشن کرنا ہے دسمبر، اور چیپٹر نمبر 2 پیارا سا ٹائٹل پیج بنائیے گا۔ سوال نمبر 1 آپ لوگوں نے کرنا ہے الحفیظ کے کیا معنی ہیں، مختصر تشریح کے ساتھ بیان کریں۔ میں یہاں پر تمام کوسچن آنسرز جو ہیں وہ ڈیفائن بھی کروں گی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو PDF بھی دے دوں گی، ٹھیک ہے۔ الحفیظ کے معنی ہیں، الحفیظ کے معنی ہیں حفاظت کرنے والا، اور پراپر ورکنگ کیجیے گا، جس طریقے سے لائنس کا گیپ دیتے ہیں، اس کوسچن کے بعد جو ہے 2 لائنس کا گیپس دیا جاتا ہے، اور ہیڈنگس کو انڈر لائن کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ آپ لوگوں نے کرنا ہے، تمام رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو تشریح میں اس کا لکھیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حفاظت کا سارا نظام اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے، اللہ تعالیٰ ہی حقیقی حفاظت کرنے والا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہیں تو تمام تر حفاظتی تدابیر و اسباب کے بغیر حفاظت کر کے دکھا دیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہیں تو ساری حفاظتی تدابیر اور ہر طرح کے انتظامات کے باوجود حفاظت نہ ہو اور ساری تدابیر دھری کی دھری رہ جائیں۔ یہ ہمارا ہو گیا کوسچن نمبر 1۔ کوسچن نمبر 2، فرعون کو اس کے درباری نجومیوں نے کیا اطلاع دی، اس نے اطلاع سن کر کیا کیا؟ بادشاہ فرعون کو اس کے درباری نجومیوں نے یہ اطلاع دی کہ عنقریب بنی اسرائیل میں ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تیری خدائی اور بادشاہت کو ختم کر دے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے حکم دیا بنی اسرائیل میں جو بھی بچہ پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے، البتہ بچیوں کو زندہ رہنے دیا جائے تاکہ میری بادشاہت اور خدائی ہمیشہ باقی رہے۔ تو یہاں تک کا آج کا ہمارا لیکچر تھا، اس کو آپ لوگ کمپلیٹ کیجئے، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم اپنا چیپٹر کو آگے کنٹینیو کریں گے۔ اللہ حافظ۔